अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक कोसर परवीन के साथ मैं हूँ कोसर। बहुत शुक्रिया आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। आप अल्लाह ताला की ख़ास रहमत से यहाँ तक आए हैं क्योंकि अल्लाह ताला जिससे भलाई का इरादा रखता है, दीन की समझ बूझ उन्हें ही अता फरमाते हैं। आज हम तिरमिज़ी शरीफ की हदीस मुबारक समझेंगे और बात करेंगे उन लोगों के बारे में जो दूसरों की ऐब जोई में लगे रहते हैं, जो दूसरों की टोह में लगे रहते हैं। अल्लाह ताला उनके बारे में क्या फरमाता है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन इब्न उमर क़ाला सअदा रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मिंबर फनादा बिसौतिन रफ़ीन। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ ले गए, फिर बुलंद आवाज़ से पुकारा, या माशरा मन अस्लमा बिलिसानिही, ए वो लोगो जो ज़बान से इस्लाम का इकरार कर चुके हो, वलम युफ़दिल ईमानु इला क़ल्बिही, मगर उनके दिल तक ईमान नहीं पहुँचा। ला तुज़ुल मुस्लिमीना वला तुअय्यिरूहुम वला तत्ताबिउ औरातिहिम, तुम मुसलमानों को अजियत ना दो और इन्हें आर ना दिलाओ और इनके अयूब के पीछे ना पड़ो। फ़इन्नहु मन यत्ताबिउ औराता अख़ीहिल मुस्लिमी, क्योंकि जो कोई अपने मुसलमान भाई के ऐब टटोलेगा, यत्ताबिउल्लाहु औरातहु, अल्लाह उसके ऐब टटोलेगा। वमन यत्ताबिअल्लाहु औरातहु, और जिसके अयूब का अल्लाह पीछा करेगा, यफ़दहहु वलो फ़ी जौफ़ि रहलिही, उसे रुसवा करेगा, ख्वाह वो अपने घर में लोगों से छुपा हुआ हो। इस हदीस मुबारका में बताया जा रहा है कि एक दिन हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुसूसी तौर पर मिंबर पर तशरीफ़ लाए और बुलंद आवाज़ से फरमाया, ए लोगो जो ज़ुबान से इस्लाम लाए हो और इनके दिलों में अभी ईमान पूरी तरह उतरा नहीं और रासिख नहीं हुआ, उनको चाहिए कि वो मुसलमानों को अजियत देने, इन्हें आर दिलाने और शर्मिंदा करने, नीज़ इनके पोशीदा युग के पीछे पड़ने से बाज रहें, क्योंकि अल्लाह ताला का कानून है कि जो कोई मुसलमान भाई के छुपे ऐब के पीछे पड़ेगा तो अल्लाह ताला इनके अयूब के पीछे पड़ेगा, और जिसके ऐब के पीछे अल्लाह ताला पड़ेगा वो उसको ज़रूर रुसवा करेगा, अगरचे वो अपने घर के अंदर छुपकर बुराई कर रहा हो। हदीस मुबारका पर गौर करें तो हमें पता चलेगा हमें इस हदीस मुबारका में चंद बातों से मना किया जा रहा है। सबसे पहले गीबत, फिर बदगुमानी से परहेज़ करने की हिदायत की जा रही है, लोगों की पर्दापोशी करने की हिदायत की जा रही है और हमें तजस्सुस करने से मना किया जा रहा है। सबसे पहले गीबत पर बात करते हैं। कुरान हकीम ने गीबत को मुर्दा भाई के गोश्त खाने के बराबर करार दिया है और एक दूसरे की गीबत ना किया करो। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुम में से कोई अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना पसंद करता है? ज़रूर तुम नापसंद करोगे। तजस्सुस और टोह लगाना भी मना है। शादे बारी ताला है, वला तजस्ससु, तुम टोह ना लगाया करो। हदीस शरीफ में भी तजस्सुस की ममानियत की गई है और फरमाया गया है कि गीबत ज़िना से बढ़कर है। नीज़ फरमाया गया है, क्या तुम ये पसंद करते हो कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाओ? जो दूसरी चीज़ इस हदीस मुबारका में बताई गई है वो है बदगुमानी से परहेज़। बदगुमानी बड़ी बुरी चीज़ है, इससे हमेशा ताल्लुकात ख़राब होते हैं। कुरान करीम में बदगुमानी से परहेज़ करने का हुक्म दिया गया है। इरशाद इलाही है, ए ईमान वालो, ज़्यादा बदगुमानी से बचो क्योंकि बदगुमानी सबसे झूठी बात है। ज़ुन्नु बिलमुमिनीना खैरन, मोमिनों के बारे में अच्छा गुमान रखना चाहिए क्योंकि बदगुमानी बाहिमी ताल्लुकात को बिगाड़ सकती है। तीसरी चीज़ इस हदीस मुबारका में बयान की गई है कि हर मुसलमान का फ़र्ज़ है वो दूसरे मुसलमान के अयूब पर पर्दा डालें। हदीस शरीफ में आता है कि जिसने किसी मुसलमान की पर्दापोशी की, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसकी पर्दापोशी करेगा। हम अगर अपने हालात का जायज़ा लें तो हमें पता चलेगा हम लोगों की पर्दापोशी करने के बजाय उन्हें उस जगह पर रुसवा करते हैं जहाँ उनकी बहुत बेहतरीन तरीके से इज़्ज़त बनी होती है। हमें इससे बचना चाहिए क्योंकि अगर आज हम किसी के ऐब महफिल में खोलेंगे तो कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमारे ऐब पूरी दुनिया के सामने खोलेगा। हमें पर्दापोशी का हुक्म दिया गया है, हमें दूसरों की बातें छुपाने का हुक्म दिया गया है। जिस तरह हदीस शरीफ में बयान है कि जिसने किसी मुसलमान की पर्दापोशी की, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी पर्दापोशी करेगा। तो क्या ये बेहतरीन बात नहीं है कि हम आज छोटी सी नेकी करके, दूसरों की पर्दापोशी करके क़यामत के दिन अल्लाह ताला से इसका बड़ा अजर लें। तीसरी चीज़ जो इस हदीस में बयान है वो है तजस्सुस करने के बारे में। इस हदीस शरीफ में जो दूसरा हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है वो ये है कि लोगों के राज ना टटोलो, एक दूसरे की ऐब तलाश ना करो, दूसरों के हालात और मामलात की टोह ना लगाते फिरो।
یہ حرکت ہر حال میں شرعاً ممنوع ہے۔ ایک مومن کا یہ کام نہیں ہے کہ دوسرے کے جن حالات پر پردہ پڑا ہوا ہو اس کی کھوج کرے اور پردے کے پیچھے جھانک کر یہ معلوم کرنے کی کوشش کرے کہ کس کے کیا عیب ہیں اور کس میں کون سی کمزوریاں چھپی ہوئی ہیں۔ بہترین تو یہ ہے کہ انسان اپنے عیب ٹٹولے، اپنی کمزوریاں دیکھے اور پھر اس پر توبہ اور استغفار کرے۔ لوگوں کے نجی خطوط پڑھنا، دو آدمیوں کی باتیں کان لگا کر سننا، ہمسایوں کے گھر میں جھانکنا اور مختلف طریقوں سے دوسروں کی زندگی یا ان کے ذاتی معاملات کی ٹٹول کرنا ایک بڑی بد اخلاقی ہے، جس سے طرح طرح کے فساد رونما ہوتے ہیں۔ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے خطبے میں تجسس کرنے والوں کے متعلق فرمایا: اے لوگو جو زبان سے ایمان لے آئے ہو مگر ابھی تمہارے دلوں میں ایمان نہیں اترا، مسلمانوں کے پوشیدہ حالات کی کھوج نہ لگایا کرو، کیونکہ جو شخص مسلمانوں کے عیب ڈھونڈنے کے در پہ ہوگا اللہ اس کے عیوب کے در پہ ہوگا، اور اللہ جس کے در پہ ہو جائے اسے اس کے گھر میں رسوا کر کے چھوڑتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: جس نے کسی کا کوئی مخفی عیب دیکھ لیا اور اس پر پردہ ڈال دیا تو یہ ایسا ہے جیسے کسی نے ایک زندہ گاڑی ہوئی بچی کو موت سے بچا لیا۔ یہ حکم افراد ہی کے لیے نہیں، حکومت کے لیے بھی ہے۔ اسلامی حکومت کے لیے ہرگز نہیں کہ وہ محض اپنے لوگوں کی چھپی ہوئی برائیاں ڈھونڈنے کے لیے جاسوسی کا ایک باقاعدہ شعبہ قائم کرے، البتہ مجرموں کو تلاش کرنا اور دین و ملت اور وطن کے دشمنوں کا کھوج لگانا جائز ہے۔ اسلام ہمیں کچھ بعض امور سے اجتناب کرنے کا بھی حکم دیتا ہے، جیسے سورہ حجرات میں اہل ایمان کو حکم دیا گیا ہے کہ تم ایسے کاموں سے اجتناب کرو جو رشتہ اخوت کو ضعف پہنچائیں، ایک دوسرے کا تمسخر اڑانا، طعنہ دینا، الزام لگانا، برے القابات سے پکارنا ایسے کام ہیں جو محبت کے بجائے نفرت کے جذبات پیدا کرتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان سے باز رہنے کا حکم دیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باہمی بغض، حسد، بدگمانی کو اس وجہ سے ممنوع قرار دیا ہے۔ اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ اسلام کا زبانی اقرار کرنے والے پر لازم ہے کہ وہ اپنے کسی مسلمان بھائی کو نہ ستائے، اس کی بری باتوں کو لعن طعن نہ کرے، مثلاً یوں نہ کہے کہ تو وہی ہے نا جس نے فلاں فلاں برا کام کیا۔ ہر مسلمان پر لازم ہے کہ ایک دوسرے کے عیب ٹٹولنے میں نہ لگے، کیونکہ جو دوسروں کے عیوب ڈھونڈنے میں لگا رہے گا اس سے اللہ خود بدنام اور رسوا کر کے چھوڑے گا۔ حدیث سے ظاہر ہوا ہے کہ باہمی تعلق کا درست کرنا نفل عبادتوں سے بھی کہیں زیادہ ضروری ہے، اور بزرگی اور نیکی کے دعوے کرنے کے بجائے معاملات اور برتاؤ درست کرنے میں لگے رہنا چاہیے۔ مولانا منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح میں لکھتے ہیں کہ جب حقیقی ایمان کسی کے دل میں اتر جائے تو اس کا قدرتی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی پر اپنے انجام کی فکر غالب ہو جاتی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے حقوق و بندوں کے حقوق کے بارے میں محتاط ہو جاتا ہے۔ خاص کر اللہ کے جو بندے سچے ایمان کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق جوڑ چکے ہوں ان کے بارے میں اور بھی محتاط ہو جاتا ہے، ان کو ستانے، ان کا دل دکھانے، ان کی پچھلی برائیوں کا ذکر کر کے ان کو شرمندہ کرنے اور ان کی زندگی کے چھپے ہوئے کمزور پہلوؤں کی ٹو لگانے سے باز رہتا ہے۔ لیکن اگر دل میں ایمان کی حقیقت نہ اتری ہو اور صرف زبان سے اسلام کی باتیں ہوں تو آدمی کا حال اس کے برعکس ہوتا ہے، وہ اپنی فکر کے بجائے دوسروں کے عیب ڈھونڈتا ہے، خاص کر اللہ کے ان بندوں کے پیچھے پڑتا ہے جو اللہ کے ساتھ ایمان اور یقین اور ابدیت کا تعلق قائم کر چکے ہوں، ان کو لوگوں کی نظروں سے گرانا چاہتا ہے، ان کی غلطی کی تشہیر کرتا ہے، ان کو بدنام اور ذلیل کرنا چاہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ایسے لوگوں کو آگاہ کیا ہے کہ وہ اس حرکت سے باز آئیں، اللہ کے ایمان والے بندوں کو بدنام کرنے اور ان کے مقام سے گرانے اور ان کے چھپے ہوئے کمزور پہلوؤں کو اچھالنے کے مشغلے کو ترک کریں، ورنہ آخرت سے پہلے اس دنیا میں ذلیل ہو جائیں گے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اسلامی احکامات سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اللہم آمین۔